नाज़रीन, उस्मान मिर्ज़ा वीडियो स्कैंडल केस में अहम तरीन हक़ाइक़ ने इस वक्त आप लोगों को बताने जा रही हूँ। मुल्ज़िमान और मुतासरा दरमियान बात 1.5 करोड़ में तय हुई है। मुतासरा जोड़ा बैरून मुल्क पनाह लेने का ख्वाहिशमंद था। पुलिस ने भी मुतासरीन को सिक्योरिटी की यकीन दहानी करवाई, लेकिन वो नहीं माने। सिर्फ लड़की नहीं, लड़का भी अपने बयान से मुकर चुका है। मुतासरा जोड़ा मुल्ज़िमान को पहचानने से इनकार कर चुका है। जी हाँ, उन मुल्ज़िमान को जिन्हें वीडियो में वाज़े देखा जा सकता है, वाज़े सुना जा सकता है। वो मुल्ज़िमान जिनकी इस वीडियो को खुद FIA अदालत में दुरुस्त करार दे चुकी है। वो मुल्ज़िमान जिन्हें उन दोनों ने शनाख्ती परेड में न सिर्फ शनाख्त किया था, बल्कि ये तक बताया था कि उस दिन उन्होंने कपड़े कौन से पहन रखे थे, किस रंग के पहन रखे थे। जिस भेड़िए की गलीज शनाख्त पर पूरा मुल्क उसे पहचानता जानता है, नहीं जानती तो ये मुतासरा लड़का लड़की हैं जो इसे नहीं पहचानते हैं। लेकिन बेहतरीन खबर इसमें यह है कि रियासत ने खुद इस केस की पैरवी का फैसला किया है। पहले भी रियासत मुद्दई थी, इसलिए कहा जा रहा था कि लड़की के मुनहरिफ होने से केस ख़त्म नहीं होगा। पर्सनली मलिका बुखारी साहिबा का शुक्रिया अदा करती हूँ मैं। अलबत्ता मुल्ज़िमान की सज़ाएं कम ज़रूर हो सकती हैं। रियासत इसे टेस्ट केस बनाना चाहती है, लेकिन अभी बहुत से स्टेजेस मरहले बाकी हैं। मसला सिर्फ इतना नहीं है कि उस्मान शराब के नशे में धुत क्या करता रहा। मसला यह है कि इस मुल्क में शराब भी शहद बन जाती है। सजाए मौत का कैदी 11 महीने तक प्राइवेट अस्पताल में अय्याशियां करता फिरता है। फवाद चौधरी का ये बयान खुशाइंद है कि उस्मान मिर्ज़ा, GT रोड रेप केस और शाहरुख जतोई जैसे मुकदमात निज़ाम इंसाफ के लिए चैलेंज है। लेकिन फवाद साहब, निज़ाम इंसाफ के लिए ना सानिया साहिवाल भी चैलेंज है, उसामा सत्ती कत्ल केस भी एक बड़ा चैलेंज है। मेरे साथ साबिका वकील जो इस केस में लड़का लड़की के वकील थे, वो मेरे साथ मौजूद हैं, मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। आपको खुशामदीद कहूँगी सर। सबसे पहले तो मुझे ये बता दीजिए, इस केस में मुबैना तौर पर 1.5 करोड़ रुपए की डील होने की बातें सामने आ रही हैं। आप उनके वकील रह चुके हैं, क्या कभी आपसे इस तरह का कोई जिक्र किया गया, इस तरह की किसी पेशकश का बताया गया, या मामलात बाला ही बाला तय हुए और आप तक कोई खबर नहीं पहुंची? जी बहुत शुक्रिया किरण साहिबा, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। इससे कबल भी हम इसी केस के हवाले से एक सेशन आपके साथ कर चुके हैं, जब ये बिल्कुल अपने आगाज़ में था ये केस। तो उसके हवाले से आपने और ओवरऑल मीडिया ने जिस तरह रोल प्ले किया था, बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था, और उसमें मुझे मौका मिला एक दफ़ा आपके साथ शरीक होने का प्रोग्राम में इस इशू के ऊपर। देखिए, मैंने उस वक्त भी गुजारिश की थी और फिर ये गुजारिश करता हूँ कि मैं फ्रॉम इट्स वेरी बिगिनिंग इस केस के साथ एसोसिएट रहा हूँ, बीइंग द काउंसिल ऑफ विक्टिम्स। इन मुतासरा लड़की और लड़के की जानिब से मैं वकील रहा हूँ इनका बिल्कुल स्टार्ट से इस केस में। और ये केस फिर मुख्तलिफ स्टेजेस से होता हुआ इस स्टेज तक पहुंचा कि गुज़श्ता रोज़ विक्टिम्स की एविडेंस जो है वो रिकॉर्ड होना थी, और उसके लिए ज़ाहिर है हमने उसके लिए तैयारी के सेशंस भी किए। उसके लिए हम अपनी पूरी प्रिपरेशंस हमने की थी, क्योंकि बड़ा वाइटल पार्ट होता है विक्टिम्स की एविडेंस किसी भी केस के अंदर। तो गुज़श्ता रोज़ से एक रात कबल तक मेरे साथ राब्ते में भी थे विक्टिम्स, और हम उस केस की तैयारी के बारे से डिस्कशन भी करते रहे। और लेकिन गुज़श्ता रोज़ मेरा उनके साथ राब्ता मुनक़ता हो गया सुबह के बाद से, और फिर उसके बाद उन्होंने लेट आवर्स में एक फ्रेश काउंसिल को इंगेज करके वो पेश हुए, और फिर उसके बाद की जो कार्रवाई है वो आपके मीडिया के और कोर्ट के सामने है। तो जब तक मैंने इस केस में विक्टिम्स को, मुतासरीन को रिप्रेजेंट किया, मैं उन्हीं की इंस्ट्रक्शंस, उन्हीं की डायरेक्शंस और उन्हीं की ऑथराइजेशन के नतीजे में कोर्ट में रिप्रेजेंट करता रहा हूं, और पूरी प्रोफेशनल रिप्रेजेंट करके हम इसमें अपनी प्रोफेशनल रिस्पांसिबिलिटीज को पूरा करने की कोशिश करते रहे। मेरे साथ मेरे नॉलेज में कल से पहले तक मेरे नॉलेज में लेकर क्यों आए हैं? नहीं, देखिए, लीगली स्पीकिंग तो किसी भी क्लाइंट का राइट होता है कि जब चाहे कोई नया काउंसिल वो इंगेज कर सकता है। लेकिन जो आपने पहले बात की ना किरण साहिबा, मुझसे गुज़श्ता रोज़ से कबल मेरे साथ कभी इस किस्म की कोई इंटीमेशन मुझे उन्होंने नहीं की थी कि इस तरह के कोई मामलात हैं। तो ज़ाहिर है बीइंग ए काउंसिल हम पूरा केस डिस्कस भी उनसे करते रहे हैं। हमारी क्या डिस्कशंस होती रही, ज़ाहिर है कि वो काउंसिल और किसी किस्म की ऑफर की ये बात आपसे कभी भी नहीं की? देखिए, मेरे नॉलेज में ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि कोई इस किस्म की डील किसी किस्म की हुई है या कोई, क्योंकि मैं उनका काउंसिल रहा हूं और उनको रिप्रेजेंट अपनी बेस्ट प्रोफेशनल
آپ کہہ لیں کہ صلاحیتوں کے ساتھ ان کو کرتا رہا ہوں اس کیس میں. میرے نالج میں ایسی کوئی چیز نہیں. آپ اگر میڈیا کو بات کرتے ہوئے ایک الگ بات ہے. میں نے جب تک اس کیس میں ان کو ریپرزینٹ کیا, حسن صاحب کیونکہ obviously آپ کیس دیکھ رہے تھے, مسلسل ڈسکشن ہوتی رہتی ہوگی, تو آپ کو کہیں ایسا فیل ہوا کہ یہ پریشرائزڈ ہیں؟ دیکھیں فرینکلی سپیکنگ یہ مختلف جو عام لے مین ڈسکشنز تو چلتی رہتی ہیں آگے دائیں بائیں سے, لیکن ڈائریکٹلی انہوں نے مجھے کبھی کوئی انٹیمیٹ نہیں کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اس پہ ضرور ذکر کروں گا کہ اوورآل ہمارے پورے سسٹم نے, پوری سٹیٹ ہیرارکی نے, ہماری پولیس نے, ہماری کورٹس نے, ہماری پروسیکیوشن سسٹم نے, بہت میڈیا نے, سوشل سرکل نے, سوسائٹی نے اوورآل بہت پازیٹیو رول اس کے اوپر پلے کیا. ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ ہو, ہماری میجسٹریل کورٹ ہو اسلام آباد کی, یا ہماری جنڈر بیس وائلنس کی جو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج عطا ربانی صاحب کی کورٹ ہے, انہوں نے بہترین انداز سے اس پورے ٹرائل کو کنڈکٹ کیا اس انداز میں کہ نہ وکٹمز کے رائٹس متاثر ہوں, نہ ایکیوز کے رائٹس متاثر ہوں, اور نہ پروسیکیوشن کا کسی قسم کا رائٹ جو ہے وہ کرٹیل ہو. اس لیے میرے ساتھ کبھی لیکن جب یہ سارا معاملہ ہو گیا اور بالکل ہی اب کیس کی نوعیت متاثرہ لڑکے لڑکی کی طرف سے پلٹ گئی, تو کل جب یہ عدالت آئی باڈی لینگویج کیا تھی خاتون کی؟ میں جب میرا ان کے ساتھ چونکہ رابطہ نہیں تھا تو میری ان کے ساتھ کوئی ملاقات کل نہیں ہوئی, کیونکہ میرا ان کے ساتھ رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو گیا تھا, یعنی گزشتہ روز سے ایک شب پہلے کے بعد. اس مقدمے میں ریاست کے مدعی ہے کورٹ کے ساتھ نالج میں ایسے میں لڑکی کے بیان واپس لینے سے کیس پر بار بار پریشرائز کر رہی تھی. میں ذرا چاہ رہی ہوں میں آپ سے نا اس کی قانونی نقطہ نظر سمجھ سکوں کہ اگر لڑکی نے اپنا بیان واپس لے لیا ہے, اسٹیٹمنٹ سے مکر گئی ہے وہ, تو کیس کے اوپر کوئی فرق پڑے گا کیا؟ صرف شواہد اتنے ہیں کہ ان کے بلبوتے پر عمر قید جیسی سخت سزائیں ہو سکیں جو شامل کی گئی ہیں, دفعات لگائی گئی ہیں. دیکھیے اس میں ظاہر ہے آپ بھی جانتی ہیں کہ چونکہ میں اس میں سبھی جانتے ہیں کہ اس میں کونسل انگیج رہا ہوں ان کی جانب سے. پھر میٹر ویسے بھی سب جوڈس بیفور دی کورٹ ہے, ابھی پینڈنگ ہے, کیس ختم نہیں ہوا ہے, لہذا کسی کیس پر اثر انداز ہونے کے لیے یا کوئی پریڈکشن تو ہم نہیں کر سکتے ہیں. لیکن میں ایک گزارش ضرور کروں گا کہ اس کیس میں دو کے بڑا وائٹل پیس آف ٹرائل ہوتا ہے, بڑا وائٹل پارٹ ہوتا ہے ٹرائل کا کہ جو وکٹمز کی ایویڈنس ہوتی ہے. تو کل ایک نئی سچویشن ارائز ہوئی ہے کورٹ کے سامنے, لیکن لیگلی سپیکنگ کورٹس نے اس کیس میں بھی اور کسی بھی اور کیس کے اندر کورٹس یہ کرتی ہیں کہ ان ٹوٹیلٹی پوری کی پوری ایویڈنس کو دیکھتی ہیں. ابھی تک اس کیس کے اندر 14 گواہان جو ہیں وہ آلموسٹ ریکارڈ ہو چکے ہیں, جس میں پولیس کے اہلکاران بھی ہیں, جس میں ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ کے ذمہ داران بھی ہیں, جس میں کمپلیننٹ اس کیس کے بھی ہیں. تو یہ اور اس کے بعد یہ سب سے اہم مرحلہ جو تھا وہ وکٹمز کی اور اس کیس کے جو انویسٹیگیشن آفیسرز ہیں ان کی ایویڈنس تھی. تو کل ایک نئی سچویشن ارائز ہوئی ہے جو ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئی. ایز پر مائی انفارمیشن جو میڈیا میں رپورٹ ہوا یا جو کورٹ کی کاروائی ہمیں معلوم ہوئی وہ یہی ہے کہ ابھی پروسیکیوٹر جو ہے اس کیس کے, وہ پروسیکیوٹر حسن عباس, وہ ابھی ان پہ کراس ایگزامینیشن کر رہے ہیں وکٹمز کی اسٹیٹمنٹ کے اوپر. تو وہ بھی پروسیس چلے گا, نیکسٹ ڈیٹ پر بھی چلے گا. عصمت دری حسن صاحب یہ اس پر مجبور کرنے کی دفعہ ہے, لڑکی کے بیان سے منحرف ہو جانے کے بعد کیا ان دفعات پر بھی اثر پڑے گا؟ اور اگر یہ سیریس چارجز نکل جاتے ہیں دفعات میں سے تو پھر ملزمان کے لیے ضمانت آسان نہیں ہو جائے گی؟ دیکھیے میں اس پہ کوئی بہت زیادہ ڈیپلی کومنٹ کرنے کی پوزیشن میں ہم نہیں ہیں, لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ 354A جو ہے کسی ٹو شپنگ آف دی کلوتھ آف اینی ویمن اینڈ گیونگ اٹ اے پبلک ویو, وہ نان کمپاؤنڈیبل اوفینسز کے اندر آتا ہے, جس کی سزا ڈیتھ اور لائف امپریزنمنٹ ہے. اس طرح ریپ کی دفعات اس کیس کے اندر شامل ہیں, اس طرح اس کے اندر دیگر دفعات بھی شامل ہیں, 5062 اس کے اندر ایڈڈ ہے. بہت ساری دفعات اس کے اندر نان کمپاؤنڈیبل ہیں, ناقابل صلح اور ناقابل راضی نامہ اس کے اندر بہت ساری دفعات شامل ہیں.